जामिया मस्जिद कादरिया ट्रस्ट बर्मिंघम में मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सिलसिले में अजीमुल शान कॉन्फ्रेंस मुनक्किद की गई। तकरीब की सरपरस्ती मुफ्ती आजम बरतानिया मुफ्ती मोहम्मद गुल रहमान कादरी जबकि सदारत अल शेख पीर मोहम्मद तैयबुल रहमान कादरी ने की। इस महफिल मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में रूहानी, इल्मी, अदबी शख्सियात और सैकड़ों आशिकाने रसूल ने शिरकत की। तकरीब का आगाज तलावत कलाम पाक से किया गया, जबकि नातिया कलाम साहबजादा मोहम्मद हसीबुल रहमान कादरी, अलहाज मोहम्मद आमीन सईदी, कारी तनवीर इकबाल वगैरह ने पेश किया। मुस्लिम कम्युनिटी के अलावा मिलाद कॉन्फ्रेंस में बैनुल मज़ाहिब से ताल्लुक रखने वाली कई अहम शख्सियात, MPs, कौंसलर, ब्रिटिश पुलिस, ब्रिटिश नेवी अफसरान, कम्युनिटी रहनुमा, कायम मकाम पाकिस्तानी कौंसल जनरल और कम्युनिटी की खवातीन और हजरात ने भरपूर शिरकत की। इस मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की महफिल में बैनुल मज़ाहिब से वाबस्ता अफराद भी आकाए दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात से आगाही हासिल कर सके और दीन मोहम्मदी को करीब से देखने और समझने का मौका मिल सके। जबकि कॉन्फ्रेंस के शुरुका को हाजी मोहम्मद रमजान दबाग ने बर्मिंघम में नए तामीर होने वाले इस्लामिक सेंटर ऑफ ब्रिटेन के बारे में होने वाली पेशरफ्त के मुतल्लिक आगाही फराहम की, जिस पर कायम मकाम कौंसलर जनरल सादिया मलिक, मिडलैंड्स पुलिस अफसरान, ब्रिटिश नेवी, MP ताहिर अली, कौंसलर्स और दीगर खवातीन हजरात कम्युनिटी रहनुमाओं ने इस्लामिक सेंटर ऑफ ब्रिटेन की जल्द तकमील के लिए तजावीज भी देते हुए इस मंसूबे को बेहद पसंद किया। जबकि मुखय्यर हजरात की जानिब से मंसूबे की तकमील के लिए माली मुआवनत का भी ऐलान किया गया। महफिल मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मौजूदा तमाम रहनुमाओं ने खिताब करते हुए कहा कि मिलाद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मकसद नौजवानों को दीन मोहम्मदी से रोशनास कराने के साथ साथ उनके दिन से ज़ग़बत को फरोग और मदीने के ताजदार से हकीकी वाबस्तगी पैदा करना है, ताकि हम और हमारी नस्ल बरतानिया में रहते हुए इस्लामिक उसूलों के मुताबिक अपनी जिंदगियां कैसे गुजारें और हमारे किरदार ऐसे हों जिनको देख कर गैर मुस्लिम भी हमारी मिसाल दें। इसके लिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी हमारे लिए नमूना हयात है। इस मौके पर साबिक वफाकी वजीर बराए मजहबी उमूर पीर सैयद हामिद सईद शाह काज़मी, साहबजादा पीर मोहम्मद तैयबुल रहमान कादरी, पीर सैयद मजहर सईद शाह काज़मी, MP ताहिर अली और दीगर ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि नौजवानों की तरबियत के लिए इस किस्म की महाफिल का होना जरूरी है। मुस्तकबिल के मामारों के लिए इस्लामिक सेंटर ऑफ ब्रिटेन कलीदी किरदार अदा करेगा। मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की महफिल में बैनुल मज़ाहिब अफराद की शिरकत मल्टी कल्चरल सोसाइटी में इस्लाम के फरोग का बेहतरीन जरिया बन सकती है। आइए देखते हैं मजीद उन्होंने क्या कहा। मिलादुन्नबी कॉन्फ्रेंस हुई और हमारी खुशकिस्मती है कि हुजूर गज़ाली ज़मा राज़ी दौरान के जानशीन हुजूर पीर सैयद मज़हर हुसैन शाह साहब काज़मी दामत बरकातुहुल आलिया और पीर सैयद हामिद काज़मी आप तशरीफ़ लाए। और मकसद तो इसका यही था कि हुजूर अलैहिस्सलाम की तालीमात जो हैं वो लोगों तक पहुंचाई जाए। और अल्हम्दुलिल्लाह आज मल्टी फेथ प्रोग्राम था जिसमें ब्रिटिश नेवी, ब्रिटिश पुलिस और विकर और MPs ये सारे हजरात आज कौंसलर हमारे यहाँ पे शामिल हुए और सब स्टडी करके आए थे कि आका करीम अलैहिस्सलाम की बायोग्राफ़ी क्या है। आका करीम अलैहिस्सलाम के साथ जब मोहब्बत पैदा होगी तो फिर अमल का जज्बा होगा और जब अमल का जज्बा होगा तो फिर कोई सुन्नत इंशाल्लाह नहीं छूटेगी। अल्लाह ताला आज की इस महफ़िल के सदक़े और इन पाकाने उम्मत के सदक़े अल्लाह ताला इस्लामिक सेंटर ऑफ ब्रिटेन को जल्द अज जल्द पाया तकमील तक पहुँचाए। So here today, local police officer and local sergeant from Hall Green neighbourhood team. I've been invited here to celebrate this auspicious occasion. It's been very pleasurable to be here and to see all the harmony in the community here. We've got people from the Navy here, councillors, MPs, people from the church here as well, and it's been a wonderful environment. रहीम वजह तख्लीक कायनात बाइस तखवीन जिहाद इमामुल अंबिया अहमद मुज्तबा हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जश्न विलादत है। और बस मैं एक ही जुमला कहूँगा चूँकि मुख्तसर मुझे अर्ज़ करना है कि आप देखें कि हम 14 अगस्त को पाकिस्तान आज़ाद हुआ तो जश्न आज़ादी बनाते हैं कि वो पाकिस्तान आज़ाद हुआ, और जब 12 रबीउल अव्वल आता है तो सैयद आलम का जश्न मनाते हैं कि पूरा जहान आज़ाद हुआ, कुफ्र से आज़ाद हुआ, अंधेरे से आज़ाद हुआ, बातिल से आज़ाद हुआ। सैयद आलम तशरीफ़ लाए तो करम बनकर, सखा बनकर, वफा बनकर, अता बनकर खुदा का नूर उतरा ला मकान से मुस्तफ़ा। लिखी तारीख़ ऐसी नबी आखिर ने मोहब्बत की, कोई दूछा न लिख पाया अमल की दास्तां ऐसी।
کسی کے پاس عمل نہیں آ سکتا جب تک کہ وہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت نہیں کرے گا، اور بغیر اطاعت کے بیکار ہے زندگی۔ آج میں یہاں پہ موجود ہوں قادریہ ٹرسٹ کے اندر چیئرمین پیر محمد طیب رحمان قادری صاحب کی دعوت پر، اور میں بہت خوشی ہوئی ہے یہ جو پروجیکٹ ہے اسلامک سینٹر آف برٹن کے حوالے سے، جو کہ بہت ہی میگا پروجیکٹ ہے، جو اوورسیز پاکستانی کمیونٹی ہے ان کے لیے اس میں ایک آئیکونک مسجد کی تعمیر ہوگی، کمیونٹی سینٹر کی تعمیر ہوگی، اور 500 بچوں کے اسکول کی تعمیر ہوگی۔ یہ بہت بڑا پروجیکٹ ہے، اور مجھے بہت خوشی ہوئی ہے کہ آج اس کا جو اس کے لیے میٹنگ ہوئی ہے اس میں مجھے بلایا گیا ہے۔ میری طرف سے تمام بیسٹ وشز ہیں اس پروجیکٹ کے لیے۔ اللہ تعالیٰ اس میں پروجیکٹ میں برکت ڈالے اور یہ پروجیکٹ اپنا تکمیل تک پہنچے، اور ہم اس پروجیکٹ سے بھی ہم بھی مستفید ہوں انشاءاللہ۔ میری تمام دعائیں اور بیسٹ وشز جو ہیں وہ اس پروجیکٹ کے ساتھ ہیں۔ السلام علیکم، میرا نام شیلا مولوجینا ہے، کاؤنسلر ہوں میں بہت یونیورسٹی، ابھی ریسنٹلی الیکٹ ہوئی ہوں، اور اس حوالے سے میں پہلے تو سبھی کو آپ کو مبارک دینا چاہتی ہوں۔ بہت ہی عظیم کام کرنے جا رہے ہیں اور اس میں جو حصہ ڈالیں گے ڈالیں گے آپ لوگ کی سمجھا جائے گا، تو بہت بہت مبارک ہے آرگنائزر سے، اور اتنا بڑا کام انہوں نے حصہ لیا ہے۔ اور اس کے ساتھ بس میں یہی کہنا چاہوں گی کہ جتنا سپورٹ ہم کر سکتے ہیں آرگنائزیشن ساتھ میں مل کے، پلیز آپ لوگ سب ساتھ دیجیے گا۔ Hello, I'm Lieutenant Commander Suzanne Lynch from the Royal Navy Engagement Team. I am delighted to be at the Qadriya Trust event tonight to celebrate the birth of the Prophet Muhammad, peace be upon him. What a fantastic event tonight, uniting all members of the community together. It's really great to see the mosque so alive and so active with people. So thank you so much to the Qadriya Trust for reaching out and inviting us to this. اللہ یہ جو 7 لاکھ پاؤنڈ ہمیں ضرورت ہے، تقریباً 2.25 لاکھ پاؤنڈ جمع ہو گیا ہے، تو بس جس وقت یہ 7 لاکھ پاؤنڈ پورا ہو جائے گا تو کام شروع ہو جائے گا انشاءاللہ، اور جلدی امید ہے انشاءاللہ یقیناً۔ تو سب بہن بھائیوں کو درخواست ہے، اسلامک سینٹر آف برٹن آپ چلے جائیں www.icob.uk، اور آپ نے جو ہے نا تو جو ڈونیشن دینا چاہتے ہیں سامنے آ جائیں۔ جزاک اللہ۔ اسلامک سینٹر آف برٹن ماشاءاللہ اس کا کام جو ہے تو بڑی تیزی سے انشاءاللہ چل رہا ہے، پلاننگ فل ہو گئی ہے، زمینیں حاصل ہو گئی ہیں، تو ابھی درخواست ہے بہن بھائیوں کو کہ ہمارے ساتھ جو ہے نا تعاون کریں، ڈونیشن کریں، کہ اگلا جو مرحلہ ہے اسلامک سینٹر آف برٹن کا تو وہ ہم آگے چلا سکیں۔ تو جو آپ کی توفیق ہے ہر بندے کی، اگر 5 پاؤنڈ ہے تو 5 پاؤنڈ پیش کر دیں، اگر 5,000 کی توفیق ہے تو وہ کر دیں، 5 لاکھ کی ہے تو وہ سامنے آ جائیں۔ تو اسلامک سینٹر آف برٹن برمنگھم میں بہت بڑا ایک اسلامک قادریہ ٹرسٹ میں آج محفل عظمت میلاد مصطفیٰ منعقد ہوئی، اور میں بھی اس میں شریک ہوا۔ برادر صاحبزادہ حامد سعید کاظمی نے بڑا ایمان افروز خطاب کیا، اور میں جب بھی یہاں UK آتا ہوں تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہاں کے بہت سے نوجوان جو ہیں وہ پاکستان کے نوجوانوں سے بہتر ہیں، اور کچھ والدین کی غفلت سے یا ماحول کی وجہ سے وہ کچھ دوسری راہ پہ چل گئے ہیں، لیکن ان کی اصلاح کی ضرورت ہے، اور اصلاح ان کی اسی طرح ہو سکتی ہے کہ والدین ان پر توجہ دیں اور ان کے ماحول کو کچھ بدلیں اور ان کو اسلام کی طرف راغب کریں۔ دیکھیں جی، بات یہ ہے کہ یہ تو ہمارے اندر چونکہ قناعت ختم ہو گئی ہے، اور ہم دنیاوی حوالے سے بھی دین کے حوالے سے بھی شارٹ کٹ کی تلاش میں رہتے ہیں۔ دین کے حوالے سے شارٹ کٹ کہاں کے لیے؟ جنت کے لیے۔ تو جنت میں پہنچنے کے لیے تو ہمیں نمازیں پڑھنی ہیں، روزے رکھنے ہیں، عبادت کرنی ہے، ریاضت کرنی ہے، حلال حرام کا خیال کرنا ہے۔ اس کے مقابلے میں ہمیں بتایا جاتا ہے کہ نہیں، میں ولی کامل ہوں، بس میرا ہاتھ پکڑو، میں تمہیں پکڑ کے جنت میں لے جاؤں گا، یا یہ کہ فلاں بندے کو مار دو تو سیدھے سادھے تم جنت میں پہنچ جاؤ گے۔ یہ شارٹ کٹ یہ تباہی کی طرف لے کے جاتے ہیں۔ اسی طرح دنیا کے اندر اگر آپ کو دنیا میں کوئی اچھا مقام لینا ہے، اس کے لیے آپ کو محنت کرنی ہے، مشقت کرنی ہے، آپ کو مقام بنانا ہے، لیکن آج کل ہم اس میں بھی شارٹ کٹ میں رہتے ہیں۔ نہیں، یہ اگر ہمیں یہ کوئی لاٹری نکل آئے جی فلاں ہو جائے، تو ہم ذرا تھوڑا سا اپنے آپ پر غور کریں اور کوئی شارٹ کٹس کی تلاش چھوڑ دیں، تو انشاءاللہ ہمارے